अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ वो हमारे दिल के बहुत ही करीब है। हम अक्सर उसी के बारे में सोचते रहते हैं और वो है रोज़ी रोटी यानी रिस्क। आजकल हर इंसान रोज़ी रोटी और रिस्क को लेकर बहुत परेशान है। आजकल दुनिया में जितने भी टेंशन्स, मारा मारी, चोरी चहकारी, डाका और रिश्वत का बाजार गर्म है और जितना भी सब कुछ हो रहा है वो सब के पीछे असल जगह जो है वो रिस्क है, रोज़ी रोटी है। लोग बोलते हैं पापी पेट के लिए करना पड़ता है। आज मैं आपको रोज़ी रोटी यानी रिस्क के 16 दरवाजे, 16 डोर्स और उसकी चाबियों, कीस के बारे में बताऊंगी, जिससे आपको कोई भी नाजायज़ और हराम काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और अपनों तक शेयर ज़रूर करें। अल्लाह ताला ने रिस्क के यानी रोज़ी रोटी के 16 दरवाजे यानी 16 दरवाजे बनाए हैं और उसकी कुंजियाँ यानी चाबियाँ, कीज़ भी बनाई हैं। जिसने ये चाबियाँ ढूंढ ली वो कभी भी तंगदस्त और परेशान नहीं होगा। सबसे पहला नंबर 1, नमाज पढ़ना। रोज़ी की बरकत अल्लाह ताला ने नमाज में रखी है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनके रिस्क से बरकत उठा ली जाती है। वो पैसा होने के बावजूद भी परेशान रहते हैं। इसलिए नमाज़ों की पाबंदी करें, उसका एहतमाम करें, तो भी रोज़ी रोटी के लिए आप परेशान नहीं रहेंगे। ये हो गई पहली चाबी। दूसरी चाबी है इस्तिग़फ़ार करते रहें, तौबा करते रहें, अपने गुनाहों से बार बार माफ़ी मांगते रहें। जो इंसान ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता रहेगा, इस्तिग़फ़ार करता रहता है, अल्लाह ताला उसकी रोज़ी में इजाफ़ा करते हैं और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसी जगह से उसको रिस्क देंगे कि उसके वहम गुमान में भी नहीं होगा, कि उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। नंबर 3, सदका करना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो तुम मेरे रास्ते में मेरे नाम पर दोगे उसका बदला मैं ज़रूर दूंगा और कई गुना बढ़ा दूंगा। जो इंसान दूसरों पर खर्च करता है उसका रिस्क अल्लाह तबारक व तआला 10 गुना बढ़ा कर देते हैं। नंबर 4, तकवा अख्तियार करना यानी अल्लाह के डर से, गुनाहों से बचते रहना। जो लोग तकवा अख्तियार करते हैं, अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह तबारक व तआला आसमान से रिस्क के दरवाजे उनके लिए खोल देते हैं। नंबर 5, नफली इबादत करना। जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा नफली इबादत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन पर तंगदस्ती के रास्ते बंद कर देते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि तू इबादत में कसरत नहीं करेगा तो मैं तुझे दुनिया के कामों में उलझा के रख दूंगा। लोग सुन्नतों और फजर नमाज़ों पर बहुत तवज्जो देते हैं, लेकिन नफिल नमाज़ों पर कोई तवज्जो नहीं देते, उसे छोड़ देते हैं, जिससे रिस्क में तंगी हो जाती है। नंबर 6, हज और उम्रा करना। हदीस में आता है कि हज और उम्रा तंगदस्ती को दूर कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ताकत दी है तो आप हज और उम्रा करते रहिए। हज और उम्रा करने से गुनाह ऐसे ख़त्म हो जाते हैं कि जैसे सोना चांदी मट्टी में जाकर उनसे मैल निकल जाता है, वैसे अल्लाह तबारक व तआला हज उम्रा करने से गुनाहों के मैल को साफ़ कर देते हैं। नंबर 7, रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करना। ऐसे रिश्तेदारों से भी मिलते रहना जो आपसे मिलना नहीं चाहते। आप आगे बढ़कर उनसे ताल्लुकात को अच्छा बनाएं। जो आपसे कता ताल्लुक़ करते हैं, आपसे रिश्ता तोड़ते हैं, आप उनसे भी मिलते रहें। नंबर 8, गरीबों की मदद करना, सिला रहमी करना। गरीबों के गम बांटना, उन मुश्किल वक्त में उनका साथ देना, बेसहारों का सहारा बनना, यतीमों के सरों पर हाथ रखना, बेवाओं की मदद करना। इससे अल्लाह तबारक व तआला आपके रिस्क यानी रोज़ी रोटी में बरकत दे देते हैं, इजाफ़ा कर देते हैं। नंबर 9, अल्लाह पर तवक्कुल करना
یعنی اللہ پر بھروسہ کرنا. جو شخص اس کا یقین کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو خوب دیتا ہے، اور جو اللہ پر شک کرتا ہے اس کی قدرت پہ شک کرتا ہے اور اس کے ہونے نہیں ہونے پر یا اس کے دینے پر شک کرتا ہے تو وہ ہمیشہ پریشانی رہتا ہے. اور ویسے بھی شکی آدمی دنیا میں ہر جگہ پریشان ہی رہتا ہے، چاہے رزق کا یا روزی روٹی کا معاملہ ہو یا پھر کوئی اور معاملہ ہو. شکی آدمی آلویز پریشان ہی رہتا ہے. نمبر 10، اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا. انسان جتنا شکر ادا کرتا ہے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کے اتنے دروازے کھول دیتے ہیں. نمبر 11، گھر میں مسکرا کر داخل ہونا. گھر میں مسکرا کر داخل ہونا سنت بھی ہے. ہمارے نبی جب بھی گھر میں داخل ہوتے تھے ہمیشہ مسکرا کر داخل ہوتے تھے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اس کا رزق بڑھا دیتے ہیں جو گھر میں مسکرا کر داخل ہوتا ہے. کتنی عجیب بات ہے نا. اس لیے گھر میں مسکرا کر داخل ہو جایا کرو. بہت سے لوگ منہ پھلا کے گھر میں داخل ہوتے ہیں، اپنا رعب دکھا کر گھر میں داخل ہوتے ہیں، لیکن سنت یہ ہے کہ ہمیں مسکرا کے گھر میں داخل ہونا چاہیے. نمبر 12، ماں باپ کی فرما برداری کرنی، یعنی ماں باپ کی بات ماننا، ان کی خدمت کرنا. اس سے بھی رزق میں برکت ہوتی ہے اور بہت برکت ہوتی ہے. نمبر 13، ہر وقت باوضو رہنا. جو شخص اچھی نیت کے ساتھ ہر وقت باوضو رہے گا اللہ کبھی اس کو تنگ دستی نہیں دے گا، یعنی اس کو رزق کے لیے روزی روٹی کے لیے پریشان نہیں کرتا. نمبر 14، چاشت کی نماز پڑھتے رہنا. حدیث میں آتا ہے کہ چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے. نمبر 15، سورہ واقعہ پڑھتے رہنا، اس کا معمول بنا لینا. اس کے پڑھنے سے رزق میں یعنی روزی روٹی میں برکت ہوتی ہے اور اس کے علاوہ دوسری چیزوں میں بھی بہت برکت ہوتی ہے. نمبر 16، آخری، دعائیں مانگتے رہنا. دعائیں تو ہمارا ہتھیار ہے. جو شخص سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہتا ہے اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا رہتا ہے. اور آپ کو تو معلوم ہے کہ جو دروازہ بار بار کوئی کھٹکھٹایا جاتا ہے تو وہ کھلتا ضرور ہے. اسی لیے رزق میں برکت کے لیے اللہ سے دعا مانگتے رہیں. انشاءاللہ اللہ کبھی بھی دعائیں رد نہیں کرتا. ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری دعاؤں کو قبول کر دیتا ہے، یا پھر جو انسان مانگتا ہے اس سے بہتر اس کو اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں. تو یہ تھے رزق اور روزی روٹی کے 16 دروازے اور اس کی 16 چابیاں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو یہ 16 باتیں جو میری سیدھی سادی لینگویج ہے، زبان ہے، اس میں کوشش کرتی ہوں آپ کو سمجھانے کی، تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. جو انسان بھی روزی روٹی کو لے کر پریشان ہے تو یہ 16 دروازے اور اس کی 16 چابیاں یعنی یہ 16 باتیں اس پر عمل کریں. انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو تنگ دستی آپ کے دروازے کے قریب نہیں آئے گی اور آپ روزی روٹی کے لیے کبھی بھی پریشان نہیں ہوں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے سبق سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. میرے لیے دعا کرتے رہیں. السلام علیکم.